बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद कहते हैं आपको अपने यूट्यूब चैनल द विजिबल फैक्ट में। नाज़रीन, पिछले चंद घंटों में इंतहाई अहम डेवलपमेंट्स हुई हैं। एक प्रेस कॉन्फ्रेंस जो है वो हुई है, बहुत ख़तरनाक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है। इस्लामाबाद के अंदर ये प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है और ये बता दें कि ISPR के ख़िलाफ़ जो है वो ये प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है। ISPR के ख़िलाफ़ बयान जो है वो इसमें हमें देखने को मिले हैं। एक संजीदा मसला है ये, और अगर इस लेवल पे जो है वो बात चली गई है तो इसका मतलब है कि हालात भी काफ़ी संजीदा हैं, और जो आला हलके हैं, जो ताकतवर हलके हैं, उनमें भी हालात को काफ़ी संजीदगी से जो है वो लिया जा रहा है। एक बड़ी डेवलपमेंट है, आपको बताते हैं कि ये प्रेस कॉन्फ्रेंस किसने की है, क्या ऐसा हुआ था कि ये प्रेस कॉन्फ्रेंस करने की ज़रूरत महसूस की गई, और इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में क्या क्या कहा गया है, ISPR से क्या क्या मुतालबात किए गए हैं, और ISPR की किन बातों को इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर जो है वो डिस्कस किया गया है। इसके बाद जो है वो अलकादिर ट्रस्ट केस, कुछ दिन पहले भी हमने आपको खबर दी थी कि 5 जून को उसकी हेयरिंग थी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर, जिस केस के बारे में कहा जा रहा था कि इस केस में जो है वो खान साहब की रिहाई हो जाएगी ईद से पहले पहले। आज उस केस की समाअत हुई है। इमरान खान की रिहाई तो नहीं हो सकी, लेकिन उस केस में क्या क्या हुआ है ये आपके साथ हम लोग डिस्कस करेंगे, और इसमें आपको मज़ीद कुछ चीज़ें जो है वो बताएंगे कि आज इस्लामाबाद के अंदर हेयरिंग का माहौल किस तरह का रहा, आर्गूमेंट्स क्या हुए। इसके अलावा जो जज थे, जज साहिबान ने क्या कहा, और जज साहिबान के बयानात और जो रिमार्क्स हैं उनसे कौन सी चीज़ जो है वो सामने आती है वो बताएंगे। चलें शुरू इसी खबर से कर लेते हैं। आज अलकादे ट्रस्ट केस में जो है वो खान साहब और बुशरा बीबी की जो उन्होंने अपीलें दायर की हुई हैं उनके हवाले से समाअत थी। ये समाअत जो है वो पहले 5 जून को लगाई गई थी, लेकिन अब इसको मुलतवी करके 16 जून तक मुंतकिल कर दिया गया है। इस केस का कोई खातिर खा जो है वो फैसला नहीं हो सका, और इसमें चूंकि एक जज जो थे वो मिसिंग भी थे, यानी वो हज पर गए हुए हैं, जिसकी वजह से जो है वो इस केस का आज कोई लुबे लुबाब या फैसला नहीं निकल सका, और इस केस की अगली डेट जो है वो 16 जून की दे दी गई है, यानी ईद के बाद की इस केस की अगली डेट है। लेट्स सी अब उसमें क्या होता है। ये केस आपको बता दें कि अलकादे ट्रस्ट केस है। अलकादे ट्रस्ट केस नैब ने इमरान खान और बुशरा बीबी के ऊपर बनाया था। बुशरा बीबी तो हुकूमत में भी नहीं थी, उनके पास कोई सरकारी ओहदा भी मौजूद नहीं था, लेकिन इसके बावजूद जो है उनको इस केस में शामिल तफ्तीश किया गया और उनके ऊपर ये केस बनाया गया। क्यों? क्योंकि मौक़िफ़ ये था कि 190 मिलियन पाउंड का जो केस है, अलकादे ट्रस्ट की जो ज़मीन है उसको जो है वो गैर कानूनी तरीके से, और 190 मिलियन पाउंड केस में मलिक रियाज को फेवर्स दे के जो है वो अलकादे ट्रस्ट जो एक यूनिवर्सिटी बनाई है उसकी ज़मीन ली गई थी, और वो सिफारिश जो है वो बुशरा बीबी ने इमरान खान से की थी। यानी कि मलिक रियाज ने बुशरा बीबी को अप्रोच किया था, बुशरा बीबी ने इमरान खान से सिफारिश करके अलकादे ट्रस्ट केस और 190 मिलियन के केस में जो है वो इस तरह से उनको मुलविस किया गया है बुशरा बीबी को। हालांकि अलकादे ट्रस्ट केस जो है वो एक यूनिवर्सिटी बनाई गई थी इमरान खान की जानिब से ऐसे तलबा के लिए जो तालीम को या तालीम के अखराजात को अफोर्ड नहीं कर सकते। अलकादे ट्रस्ट में मुकम्मल सूफीज़म जो है वो पढ़ाया जा रहा था, सूफीज़म की मुख्तलिफ जो शाखें हैं वो पढ़ाई जा रही थी, यानी कि ये एक ऐसी यूनिवर्सिटी थी जिसपे मुकम्मल रिसर्च जो है वो सूफीज़म के ऊपर इस यूनिवर्सिटी में करवाई जानी थी। लेकिन इस केस को भी जो है वो सियासत की नज़र कर दिया गया, और तब से जो है वो ये मामला अटका हुआ है। लेकिन अभी इसके ऊपर कोई खातिर खा जो है वो डेवलपमेंट नज़र नहीं आ रही है। अब आ जाते हैं अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस की तरफ। प्रेस कॉन्फ्रेंस जनाब हुई है इस्लामाबाद में, और प्रेस कॉन्फ्रेंस की है अली अमीन गंडापुर और मुजम्मिल असलम ने। मुजम्मिल असलम जो है वो माहिर मुआशियात हैं। PTI के दौर में जो भी मुआशियात के मामलात होते थे, जो मसाइल होते थे, उन पर भी बोलते थे, और इमरान खान के जब इमरान खान प्राइम मिनिस्टर थे उनके मशीर भी रह चुके हैं। अब अली अमीन गंडापुर ने जो है वो ISPR के खिलाफ ये प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। आज से हुआ कुछ यूं है कि आज से कुछ दिन पहले पिशावर के अंदर एक जिरगा हुआ था अमन व अमान को कायम करने के लिए, और वहाँ की सूरत हाल को कंट्रोल करने के लिए। आपको मालूम है सिचुएशन जो भी पाकिस्तान की भारत के साथ बनी
اس میں بھارت نے شکست کے بعد جو ہے وہ پاکستان میں اپنا جو ٹیررزم نیٹ ورک تھا اس کو ایکٹیو کیا تھا، تاکہ پاکستان سے ویسے تو وہ ہم سے جنگ لڑ کے جو ہے وہ ہم سے مقابلہ نہیں کر سکا، ہم سے جیت نہیں سکا، تو بھارت کا یہ ماننا تھا کہ اب ان کے ملک میں پاکستان میں دہشت گردی کروا کے جو ہے وہ یہاں پہ برتری حاصل کی جا سکے اور ملک کا پاکستان کا امن جو ہے وہ خراب کیا جا سکے۔ اس حوالے سے جو ہے وہ جرگہ ہوا، آرمی چیف فیلڈ مارشل عاصم منیر بھی تھے، وزیر اعظم شہباز شریف بھی وہیں پہ موجود تھے، جرگے میں تمام وزرائے اعلیٰ کو بھی انوائٹ کیا گیا تھا اس صوبے کے۔ تو وہاں پر جو ہے وہ علی امین گنڈا پور صاحب نے اس جرگے سے ایک خطاب کیا تھا۔ وہ خطاب چونکہ جرگہ جو ہے وہ ISPR اور آرمی جو ہے اس کے کنٹرول کے اندر ہو رہا تھا، سارے انتظامات جو ہیں وہ ان کے حوالے تھے، تو وہاں پر جو ویڈیو ریکارڈنگ اور فوٹوگرافی کی ذمہ داری تھی وہ بھی ISPR کے لوگوں کی تھی۔ اب علی امین گنڈا پور کا کہنا ہے کہ میں نے اس جرگے میں جو تقریر کی تھی وہ تقریر مجھے نہیں دی جا رہی۔ علی امین کا کہنا ہے، گنڈا پور صاحب کا کہنا ہے کہ 4 فوٹوگرافر 4 ویڈیوگرافر اس وقت وہاں پہ موجود تھے، 4 کیمرے ISPR کے وہاں موجود تھے، لیکن مجھے میری تقریر نہیں دی جا رہی۔ اب ایسا کیا ہے اس تقریر میں ہم لوگ نہیں جانتے ہیں۔ آپ کو پتا ہے کہ علی امین گنڈا پور کی جب بھی کوئی تقریر جو ہے وہ وائرل ہوتی ہے تو موسٹلی وہ آرمی اور ملٹری اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ اس کے خلاف ہوتی ہے، کیونکہ علی امین گنڈا پور کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ یہ اسٹیبلشمنٹ کے خلاف ہیں، لیکن جو حقیقت ہے، جو گراؤنڈ ریالٹی ہے وہ اس کے برعکس ہے۔ علی امین گنڈا پور جو ہیں وہ یوں لگتا ہے جیسے مفاہمت کرنے کے چکر میں ہوتے ہیں ہر ٹائم، کہ میری کرسی بھی بچی رہے اور میں وزیر اعلیٰ بھی رہوں اور مفاہمت بھی ہوتی رہے۔ عمران خان کو بچانے کی سنسیئر کوشش جو ہے وہ ان کی طرف سے بھی نظر نہیں آتی ہے، یا تو یہ ہے کہ ان کو شاید کام آتا ہی نہیں ہے، یا یہ ہے کہ شاید ان میں صلاحیت نہیں ہے، وہ کرنا چاہتے ہیں، کرنا کچھ اور چاہتے ہیں، ہو کچھ اور جاتا ہے۔ علی امین گنڈا پور PTI کی بڑی توانا آواز ہے، بڑی قربانیاں دی ہیں انہوں نے PTI کے لیے، عمران خان کے لیے۔ جب 9 مئی کے واقعے کے بعد گرفتار ہوئے تو ان کو کافی زیادہ ان سے ذلت امیز سلوک جو ہے وہ روا رکھا گیا تھا، ان کے بال کاٹ دیے تھے، ان کی مونچھیں جو ہیں وہ اڑا دی گئی تھیں، اس کے بعد پھر وہ دوبارہ اپنی پوزیشن، اپنے گیٹ اپ میں جو ہے وہ واپس آئے ہیں، لیکن ان سے یہ توقع کی جا رہی تھی کہ وہ ان کو وزیر اعلیٰ بنایا جائے گا تو وہ کوئی ایک سخت سٹانس لیں گے اسٹیبلشمنٹ کے آگے، حکومت کے آگے، تاکہ عمران خان کو باہر لے کے آیا جا سکے۔ اب جب ان کو وزیر اعلیٰ بنا دیا گیا تو شاید وہ کمپرومائزڈ ہو چکے ہیں ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے یا طاقتور حلقوں کی طرف سے، ان کو دھمکیاں دی جا رہی ہیں شاید کہ اگر آپ نے خان صاحب کے بارے میں کوئی بات کی یا کوئی ایک ایسا ایکٹیو پلان دیا کہ جس سے خان صاحب باہر آ سکیں یا کوئی ایسی حکمت عملی اپنائی تو شاید آپ کو بھی جو ہے وہ آپ کی کرسی سے ہٹا دیا جائے گا۔ اس کے بارے میں ابھی تک کچھ کنفرم نہیں ہے، ایک کھچڑی سی پکی ہوئی ہے ساری، لیکن آج انہوں نے ISPR کے خلاف پریس کانفرنس میں بولا ہے، اور یہ پہلا موقع نہیں ہے کہ وہ ISPR کے خلاف بول رہے ہیں، وہ پہلے بھی ISPR کے خلاف جو ہے وہ باتیں کر چکے ہیں۔ تو اسی حوالے سے آج بھی اسلام آباد میں پریس کانفرنس انہوں نے کیا اور وہ ISPR کے خلاف بولے ہیں۔ تو جناب یہ تھی آج کی ویڈیو، آپ کو آج کی ویڈیو کس طرح کی لگی ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، لائک کیجیے گا، دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا۔ آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔